देखिए अभी तक आप जब इसमें एंट्री करते हैं तो आप माल खरीदते हैं, माल खरीदने की एंट्री आप करते हैं, नगद माल हो उधार माल हो चाहे भुगतान फोन पे से प्राप्त भुगतान अपन फोन पे से करें, कैसी भी कंडीशन होती है अपन एंट्री हमेशा करते हैं परचेज वाउचर में। माल खरीदते हैं तो एंट्री आप हमेशा परचेज वाउचर में करते हैं, बेचते हैं तो हमेशा सेल्स वाउचर में, क्योंकि वो अपना माल रहता है। अब अगर आप संपत्ति खरीदते हैं तो संपत्ति अपनी दो टाइप की होती है, एक होती है करंट एसेट, एक होती है फिक्स्ड एसेट। करंट एसेट वो एसेट होती है, इसको हिंदी में बोलते हैं चालू संपत्ति, जो एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाती है। ऐसी संपत्ति जो एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाएगी वो होती है करंट एसेट। अब करंट एसेट क्या होती है, जैसे आप किसी पर्सन को माल बेचते हैं, इन फ्यूचर आपको उससे कैश मिलेगा, एक साल के अंदर वो कैश में कन्वर्ट हो जाएगा, तो वो आपकी क्या हो जाती है, करंट एसेट। एक होती है फिक्स्ड एसेट जिसे बोलते हैं स्थायी संपत्ति। स्थायी संपत्ति वो संपत्ति होती है जिसका यूज आप अपने बिजनेस से पर्सनल यूज के लिए करते हैं और उस संपत्ति का यूज अपन बहुत लंबे टाइम तक करते हैं, वो होती है आपकी स्थायी संपत्ति। जैसे आपका कोई बिजनेस वगैरह है, आप उसमें कोई फर्नीचर प्रिंटर या कोई मशीन वगैरह खरीदते हैं, तो ये आप जो भी आप परचेज करेंगे इसका यूज आप अपने बिजनेस से पर्सनल यूज के लिए कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने मशीन खरीदी, आपकी फैक्ट्री है, तो मशीन का यूज आप किस लिए कर रहे हैं, माल तैयार करने के लिए, अपनी फैक्ट्री के पर्सनल यूज के लिए कर रहे हैं, और उस मशीन का यूज आप बहुत लंबे टाइम तक करेंगे, तो वो होती है स्थायी संपत्ति। अपन पहले यहाँ पे लेजर बना लेते हैं, आप यहाँ पे ANC से लेजर बना लेंगे। जैसे आप फर्नीचर परचेज कर रहे हैं तो आप फर्नीचर अकाउंट को लेजर बना लेंगे, अंडर में आप इसको डाल देते हैं फिक्स्ड एसेट, एंटर करके आप इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। अब अपन एस्केप से बैक चलते हैं। अब आप वाउचर एंट्री के लिए प्रेस करेंगे V, लेकिन अब अपन क्या खरीद रहे हैं, संपत्ति। आप संपत्ति खरीद रहे हैं और नगद संपत्ति खरीद रहे हैं, तो संपत्ति आ रही है और केस जा रहा है, तो एंट्री आप करेंगे F5 से पेमेंट वाउचर। संपत्ति जब भी खरीदते हैं तो अगर नगद है तो एंट्री करेंगे पेमेंट वाउचर में, उधार है तो जनरल वाउचर में। अभी अपन नगद खरीद रहे हैं तो आप एंट्री करना पेमेंट वाउचर में। संपत्ति खरीदने से संपत्ति आ रही है केस जा रहा है, तो बाय में आप लिख देंगे यहाँ पे फर्नीचर, एंटर कर देंगे कितने का आप खरीद रहे हैं, यहाँ पे आप अमाउंट डाल देंगे। जैसे मानो अपन 25,000 की नगद संपत्ति खरीद रहे हैं, आप अमाउंट डाल देंगे, अपने पास से कैश जा रहा है तो टू में आप लिख देंगे कैश, एंट्री हो जाएगी बाय फर्नीचर अकाउंट टू कैश, एंटर करके आप इसको यहाँ पे एंटर करके सेव कर देंगे। अब ये तो अपन ने एंट्री की जब आप नगद संपत्ति खरीद रहे थे। अगर यही संपत्ति आप उधार खरीद रहे थे, जैसे मानो आप राम से फर्नीचर खरीद रहे हैं, उधार है, तब आप एंट्री करते F7 से जनरल वाउचर, क्योंकि जनरल वाउचर में उस कंडीशन में एंट्री होती है जब कैश का लेन देन नहीं होता, तब आप जनरल वाउचर में एंट्री करते हैं। अब राम से फर्नीचर खरीद रहे हैं, तब फर्नीचर आ रहा है, आप फर्नीचर उधार खरीदें चाहे नगद, दोनों ही कंडीशन में बिजनेस में फर्नीचर आ रहा है, तो बाय में आप लिखेंगे फर्नीचर। नगद होता है तो टू में अपन लिखते हैं कैश। अब अपन यहाँ अमाउंट डाल देते हैं, पहले एंटर करते हैं। देखिए टोटल फर्नीचर आपका कितने का हो गया, 50,000, 25 का नगद 25 का उधार। एंटर करेंगे, उधार है तो टू में आप लिख देना उस पर्सन का नाम जिससे आप उधार खरीद रहे हैं। अल्टर प्लस सी से राम के नाम का लेजर बना लेते हैं, आप यहाँ पे राम से अकाउंट का लेजर बना लेंगे, अंडर में आप इसको डाल देंगे सन्ड्री क्रेडिटर्स, क्योंकि इन फ्यूचर अपन इनको पेमेंट करेंगे। एंटर करना, यहाँ पे आप डाल सकते हैं डिफॉल्ट क्रेडिट पीरियड, कितने टाइम बाद आप पेमेंट कर देंगे। जैसे आपने राम से बोला हम आपको 32 दिन बाद पेमेंट कर देंगे, आप यहाँ पे 32 दिन डाल देंगे, एंटर करके आप इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। फिर आप एंटर करेंगे, यहाँ पे आप सिलेक्ट करते हैं न्यू रेफरेंस। देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा 1 अप्रैल को खरीद रहे थे, 32 दिन बाद मतलब 3 मई को पेमेंट कर देंगे। एंटर करके आप इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। मतलब नगद है तो पेमेंट वाउचर, उधार है तो जनरल वाउचर, और दोनों ही कंडीशन में फर्नीचर का नाम बाय में आएगा, नगद है तो टू में आप लिख देंगे कैश, उधार है तो उस पर्सन का नाम, एंटर करके सेव। अब अपन एस्केप की से बैक चलते हैं। अब आप बैलेंस शीट के लिए बी प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे फिक्स्ड एसेट देखने को मिल जाएगी। देखिए आ रही, हमने बताया दो टाइप की होती है, एक करंट आ रही है, एक फिक्स्ड आ रही है। तो अपन यहाँ पे अल्टर के साथ F1 प्रेस करते हैं, आप अल्टर F1 करेंगे पूरी डिटेल यहाँ पे ओपन हो जाती है। अब देखिए फिक्स्ड एसेट में से क्या आ रहा है, फर्नीचर। करंट एसेट में क्या आ रहा है, जो अपने पास यहाँ पे माल अभी कुछ नहीं है इसलिए नहीं आ रहा, कैश इन हैंड और बैंक, ये सब आपकी करंट एसेट है। ये अगर आप किसी पर्सन से माल बेचते वो भी कहाँ जाता है, करंट एसेट है। अब अभी देख रहे हैं फर्नीचर आपको देखने को मिल रहा है कितने का है, 50,000।
اب ابھی ہم نے آپ کو بتایا تھا استھائی سمپتی وہ ہوتی ہے جس کا یوز آپ اپنے بزنس کے پرسنل یوز کے لیے کرتے ہیں اور لمبے ٹائم تک چلتے ہیں. اب آپ نے فرنیچر تو خرید لیا، اب آپ اس کا یوز کریں گے اپنے بزنس میں. اب یوز کرنے کے بعد تھوڑے ٹائم مطلب آپ جتنے ٹائم اس کا یوز کر رہے ہیں یوز کرنے کے بعد آپ اس کو سیل کر دیں گے. تو ابھی آپ کو یہاں دیکھنے کو مل رہا ہے فرنیچر ٹوٹل اپنے پاس ہے 50,000. جب آپ اس کو بیچیں گے مان لیجیے اگر آپ اس کو 7 مہینے بعد بھی بیچ رہے ہیں تو کیا کوئی پرسن آپ سے یہ فرنیچر 50,000 میں لے گا؟ نہیں لے گا، کیونکہ اس سمپتی کی لاگت مولیہ میں کمی آ جائے گی. اب ابھی تو آپ نے خرید لیا، آپ نے اس میں انٹری کر دی. اب جب آپ اس کو بیچیں گے تب آپ اس میں انٹری کریں گے. لیکن آپ سب کو پتہ ہے جو سمپتی ابھی اپن نے 50,000 خریدی ہے اس کا یوز کرنے کے جب آپ اس کو سیل کریں تو وہ آپ کا 50,000 میں سیل نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے مولیہ میں کمی آ جائے گی. وہ ہوتا ہے ڈیپریسیشن. انگلش میں بولتے ہیں ڈیپریسیشن، ہندی میں بولتے ہیں مولیہ ہراس. مولیہ ہراس کی ڈیفینیشن ہوتی ہے کسی بھی استھائی سمپتی کا نرنتر پریوگ کرنے سے اس کی لاگت مولیہ میں کسی بھی کارن بس آئی ہوئی کمی کو مولیہ ہراس بولتے ہیں. اب اس کے لاگت مولیہ میں کسی بھی کارن سے کوئی کمی آئی، جیسے کہ آپ لوگ دیکھیں اگر آپ نے فرنیچر ابھی خرید لیا آپ اس کو لا کے اپنی شاپ پہ رکھ لیجیے. اب آپ اس کا بالکل یوز مت کیجیے. 1 مہینے بعد آپ اس میں 15 دن بعد بھی آپ کسی پرسن سے بولیں گے کہ یہ فرنیچر ہم نے خریدا تھا، ہم نے اس کا یوز نہیں کیا، ہم نے 50,000 میں خریدا ہے آپ لے لیجیے. کیا وہ پرسن آپ سے 50,000 میں لے گا؟ نہیں لے گا، کیونکہ اپن نے اس کو خرید لیا اپنی شاپ پہ لا کے رکھ لیا، اس کا بالکل یوز نہیں کیا تب بھی اس کی لاگت مولیہ میں کمی آ جائے گی. تو وہ ہوتا ہے مولیہ ہراس. آپ جب اس کو سیل کرتے ہیں اس سے پہلے آپ اس میں انٹری کرتے ہیں ڈیپریسیشن کی. آپ اس کی انٹری جب یہاں کریں گے اس کی انٹری آپ کریں گے F7 سے جنرل واؤچر میں. اب جیسے ابھی اپن اور کبھی بھی آپ ڈیپ من سے نہیں لگاتے آپ اس کی پوری کیلکولیشن کر لیتے ہیں. ابھی ہم صرف آپ کو انٹری بتا رہے ہیں. آپ جب اس کی انٹری کریں گے تب آپ اس کی انٹری کر دیتے ہیں جنرل واؤچر میں. اور اگر آپ پہلے ڈیپ نکالنا چاہتے ہیں پہلے اپن اس کی کیلکولیشن کر لیتے ہیں. آپ اس کو مینیمائز کرنا، یہاں پہ آپ ایکسل اوپن کر لیں. یہاں پہ آپ ڈال دیتے ہیں سب سے پہلے کوسٹ پرائس. کوسٹ پرائس کو ہندی میں بولتے ہیں لاگت مولیہ. اب آپ لوگوں نے پرائس سنی ہوگی اور کوسٹ پرائس ان دونوں میں ڈفرنس کیا رہتا ہے؟ پرائس اور کوسٹ پرائس ان دونوں میں ڈفرنس کیا ہوتا ہے؟ پرائس مطلب ہوتا ہے مولیہ اور کوسٹ پرائس مطلب ہوتا ہے لاگت مولیہ. ان دونوں میں ڈفرنس کیا ہوتا ہے بتائیے؟ دیکھیے مولیہ وہ ہوتا ہے جیسے کہ آپ کسی شاپ پہ گئے فرنیچر خریدنے. دیکھیے سامنے والے پرسن جو شاپ کیپر ہے اس نے آپ سے بولا یہ جو فرنیچر ہے یہ ہے آپ کا 48,000 روپئے کا. ٹھیک ہے، آپ نے مان لیا فرنیچر کتنے کا 48,000 روپئے کا. آپ فرنیچر خریدیں یا مشین خریدیں؟ جب آپ اس کو خریدنے کے بعد انہوں نے آپ کو اماؤنٹ بتا دیا 48,000. اس کو خریدنے کے بعد آپ اپنی شاپ تک لائیں گے. اب اس کو لانے کے لیے آپ چارج پے کرتے ہیں جس میں بھی آپ رکھوا کے لے کے آتے ہیں اس کے لیے آپ چارج پے کرتے ہیں. اس میں چارج الگ دیں گے. پھر جب آپ اس کو اپنے شاپ پہ لے کے آئیں گے وہاں پہ آپ اس کو سیٹ کروائیں گے. پورا سیٹ کروانے چارج دیتے ہیں. مطلب فرنیچر خریدنے سے لے کے اس کو لانے تک اس کو پورا سیٹ کرنے تک جتنا بھی چارج آپ اس میں پے کرتے ہیں وہ ہو جاتا ہے اس کا لاگت مولیہ. مولیہ صرف وہ رہتا ہے جو آپ کو شاپ کیپر نے بتایا تھا. لیکن اس کو خریدنے کے بعد آپ اپنی شاپ تک لے کے آئے وہاں آپ نے اس کو سیٹ کروایا اس میں جتنا بھی خرچہ آتا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے لاگت مولیہ. تو یہاں پہ آپ ڈال دیں گے کوسٹ پرائس لاگت مولیہ. جیسے اپن نے مان لیا فرنیچر کی کوسٹ پرائس ہے 50,000. پھر یہاں پہ آپ لکھنا ہے اس میں گارنٹی وارنٹی کتنے ٹائم کی آپ کو اس پہ گارنٹی وارنٹی مل رہی وہ آپ یہاں پہ ڈال دیں گے. جیسے شاپ کیپر نے آپ سے بول دی اس فرنیچر پہ آپ کو 3 سال کی گارنٹی وارنٹی ہے. پھر یہاں پہ آپ نکالتے ہیں آر وی. آر وی کا فل فارم ہوتا ہے ریسیڈیل ویلیو. ہندی میں بولتے ہیں اپششٹ مولیہ. اپششٹ مولیہ وہ مولیہ رہتا ہے جیسے کہ ابھی آپ فرنیچر 50,000 میں خرید رہے ہیں. شاپ کیپر نے آپ سے بولا اس کی گارنٹی وارنٹی 3 سال. اب 3 سال بعد یہی فرنیچر آپ کا 45 یا 40,000 روپے میں چلا جائے گا. شاپ کیپر آپ سے بول رہے ہیں بہت زیادہ ہو جائے گا 30 کر دیتے ہیں. 3 سال بعد یہ فرنیچر آپ کا 30,000 میں چلا جائے گا. اب جو 30,000 ہے یہ کیا ہے اس کا اپششٹ مولیہ. لاگت مولیہ کتنا تھا 50,000. 3 سال بعد یہ جا کتنے میں رہا 30,000 میں. مطلب اس کا 20,000 مولیہ کم ہو گیا. اب بچا کتنا 30,000. تو یہ ہو جائے گا اس کا اپششٹ مولیہ. آپ جو ڈیپ لگاتے ہیں وہ آپ لگاتے ہیں اپششٹ مولیہ. اب یہاں پہ آپ نکال لیں گے پہلے ڈیپ.